बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान है, रहम वाला है। तमाम तारीफें अल्लाह ताला के लिए जिसने जहाँ बनाया, ज़मीन आसमान चाँद सितारे बनाए। अल्लाह ताला हमारे रब हैं, हमारे खालिक है, खालिक मालिक है, हर चीज़ पर कादिर है। करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनके हम उम्मती हैं, जो अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल है, जिनके बाद क़यामत तक ना कोई नबी आया है अब तक, ना कोई क़यामत तक नबी आएगा। ठीक है। और दुरूद पाक पढ़ना के बेशुमार फज़ाइल हैं। जो बंदा दुरूद पाक पढ़ता है 10 गुनाह माफ होते हैं, 10 नेकियां लिख दी जाती हैं और 10 उसके दर्जात बुलंद होते हैं। इतनी फजीलत है इस दुरूद पाक की। और हदीस पाक में भी आता है, जो बंदा दुरूद पाक पढ़ना भूल गया और जन्नत का रास्ता भूल गया। ठीक है जी। अल्लाह ताला हम सबको दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आज जो हम आपको बताने लगा हूं मैं, वो है जी इल्म। इल्म का मैंने है जानना, वाकफियत, पहचान। इल्म का मतलब क्या है? जानना, पहचान, वाकफियत। इल्म बहुत बड़ी दौलत है। इल्म नजर नहीं आता, जिस तरह हवा नजर नहीं ना आती। हवा कभी किसी ने देखी है? नहीं देखी। इसी तरह इल्म भी नजर नहीं आता। जितना इंसान के पास इल्म होता है, उसके पास उतनी ज्यादा दौलत होती है। सुभान अल्लाह। आप सब बच्चे जो है दुनिया में, पाकिस्तान में, सुबह सुबह उठ के बैग लेकर, बस्ता लेकर जाते हैं। कोई कॉलेज जाता है, कोई स्कूल में जाता है, कोई यूनिवर्सिटी में जाता है। किस लिए जाते हैं? पढ़ने के लिए, इल्म हासिल करने के लिए। इल्म क्यों हासिल करते हैं? इल्म का मकसद क्या है? आप यहाँ आए हैं, आपको इल्म हासिल करने के लिए आए हैं, पढ़ने के लिए आए हैं। इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर जरूरी है। इल्म के बगैर इंसान हैवान, गूंगा, बहरा जानवर है। इल्म का होना इंसान की जिंदगी में जरूरी है। आज देख ले आप, दुनिया में जितनी भी तरक्की हुई है, जितने भी मुल्कों ने तरक्की की है, उन्होंने सबसे पहले इल्म हासिल किया है। इल्म के बगैर ना कोई मुल्क, ना कोई कौम, ना कोई इंसान तरक्की कर सकता है। हम भी आपके तरह इल्म हासिल करके तब हम टीचर बन गए। कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर, कोई वकील इल्म के बगैर नहीं बन सकता। डॉक्टर जो है वो सबसे पहले इल्म हासिल करता है, क्लास में, स्कूल में जाता है, टीचर से अपना पढ़ता है। जज जो है, जज जो अदालतों में इंसाफ करते हैं, काजी हैं, वो भी इल्म हासिल करते हैं सबसे पहले। डॉक्टर हो, जज हो, वकील है, साइंसदान है, सियासतदान है, उन सब के पास इल्म है। इल्म के बगैर ना कोई डॉक्टर बन सकता है, ना कोई काजी बन सकता है, ना कोई जज लग सकता है, ना कोई वकील बन सकता है। सबसे पहली बात जो हमारे पास है वो है इल्म। इल्म के बगैर इंसान की वक़्त नहीं है। कुरान पाक की सबसे पहली आयत जो नाज़िल हुई वो थी इल्म के बारे में। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। ऐ इंसान पढ़ अपने रब के नाम से। ऐ इंसान अब पढ़ अपने रब के नाम से। यानी कि कुरान पाक की पहली आयत ही, जो अब कुरान पाक नाज़िल हुआ तो पहली आयत इल्म के बारे में आई कि पढ़ अपने रब के नाम से। इतनी बड़ी अहमियत है इस इल्म की। आज इल्म की बदौलत दुनिया में कितनी तरक्की हो चुकी है। आज इंटरनेट का दौर है, कंप्यूटर का दौर है। ये क्यों हुआ है? इंटरनेट, कंप्यूटर, ऑनलाइन सिस्टम आ चुका है। ये सब इल्म की वजह से हुआ है। इतना सब कुछ आज देख ले कि इतनी तेजी से वक्त और इतना फास्ट दौर चल रहा है। ये सब इल्म
جو ہوا ہے، سائنسدانوں نے، پڑھے لکھے بندوں نے، پڑھے لکھے جو لوگ تھے، انہوں نے اتنی چیزیں بنا دی ہیں کہ انسان کی عقل، انسان کا ذہن عقل دب رہ جاتی ہے، انسان حیران رہ جاتا ہے۔ آج دیکھ لیں، بغیر تار کے، بغیر کسی چیز کے آپ یہاں سے کسی بھی ملک کے اندر بات کر سکتے ہیں، چاہے آپ کا کوئی آدمی، آپ کا بھائی، آپ کا والد سعودیہ میں ہے، دبئی میں ہے، یورپ میں ہے، آپ ان سے نیٹ پر بات کر سکتے ہیں کسی بھی وقت، 24 گھنٹوں میں، رات کو کرنا چاہیں، دن کو کرنا چاہیں، ہو جاتی ہے۔ یہ کیسے ممکن ہوا؟ علم کی وجہ سے۔ آج دیکھ لیں، علم کی وجہ سے آپ دن میں لاہور چکر لگا کر واپس آ جاتے ہیں، صبح جائیں اپنا کام کریں، لاہور جا کر شام کو اپنے گھر آ کر پہنچ جائیں، سو جائیں۔ یہ سب اتنی بڑی بڑی گاڑیاں، اتنی بڑی بڑی یہ جہاز، سمندری بیڑے، اور یہ سب کچھ کیسے ممکن ہوا؟ علم کی وجہ سے۔ موبائل، کمپیوٹر، لیپ ٹاپ، اس کے بعد ٹیب، طرح طرح کی یہ جو ٹچ فون بن چکے ہیں، یہ کس طرح ممکن ہوا؟ علم کی وجہ سے۔ ہم نے علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ علم کے بغیر آپ کوئی دکان نہیں چلا سکتے، علم کے بغیر آپ کوئی کاروبار نہیں کر سکتے، علم کے بغیر آپ کوئی کام نہیں کر سکتے۔ کسی دفتر میں چلے جائیں، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ آپ نے کس کمرے میں جانا ہے، جا کر وہاں کس سے بات کرنی ہے۔ اگر انسان پڑھا لکھا ہو، انگلش، اردو، یہ سب کچھ جانتا ہو، تو اس کے لیے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ آرام سے اپنا کام کر لیتا ہے۔ علم کے بغیر انسان جو ہے موبائل تک نہیں چلا سکتا۔ ٹچ موبائل جو ہے پڑھے لکھوں بندوں کا کام ہے، جو اس کو چلا سکتے ہیں، کس طرح اس میں ایپلیکیشن انسٹال کرنی ہے، کس طرح ڈیلیٹ کرنی ہے، کس طرح موبائل کا نمبر سیو کرنا ہے، کس طرح ڈیلیٹ کرنا ہے، کس طرح واٹس ایپ کرنی ہے، کس طرح کوئی ویب سائٹ چیک کرنی ہے۔ یہ جب تک آپ کے پاس علم نہیں ہوگا تو آپ موبائل تک نہیں چلا سکتے، آپ کوئی دکان نہیں چلا سکتے۔ اس لیے چاہے وہ علم انگلش کا ہے، اردو کا ہے، میتھ کا ہے، اسلامیات کا ہے، سائنس کا ہے، سوشل اسٹڈی ہے، تو سب سے پہلے آپ کے پاس علم ہونا ضروری ہے۔ آپ کے والدین آپ کو یہاں پڑھنے کے لیے بھیجتے ہیں، تو یہاں پڑھ کر جائیں، اپنا مقصد حاصل کر کے جائیں، اور جس مقصد کے لیے آپ یہاں آتے ہیں اس مقصد کو پورا کریں۔ ایسے ضائع نہ کریں اپنے ٹائم کو۔ صبح سے لے کر شام تک اگر آپ پڑھتے ہیں تو آپ یہاں پڑھنے کے لیے آتے ہیں، بیگ اٹھاتے ہیں، آپ کے والدین آپ پر خرچہ کرتے ہیں، آپ کو روزانہ کے پیسے بھی دیتے ہوں گے، کاپی پینسل کتاب بستہ سب کچھ لے کر دیتے ہیں، یونیفارم لے کر دیتے ہیں، ان کے پیسوں کو ضائع نہ کریں۔ علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں، پڑھنے کے لیے آئے ہیں، اور پڑھ کر جائیں۔ یہ باتیں آپ کو پیچھے یاد آئیں گی جب آپ کی عمر زیادہ ہوگی کہ ہمیں ٹیچر کوئی بتاتے تھے، پڑھاتے تھے، یا ان باتوں کا کرنے کا کوئی مقصد تھا۔ یہ میں آپ کا ٹائم ضائع نہیں کر رہا، ان باتوں کو آپ بعد میں آپ کو پتہ چلے گا کہ آیا یہ باتیں بالکل ٹھیک ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، علم حاصل کر کے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، فلسطین کے غزہ کے مسلمانوں کی مدد فرمائے، جہاں کہیں بھی مسلمان ظلم و ستم کا شکار کو ظلم و ستم سے بچائے، اور جو بوڑھے بچے عورتیں بیمار ہیں سب کو صحت تندرستی شفا کاملہ عطا فرمائے، ہمیں بیماریوں پریشانیوں سے بچائے، ہماری جائز خواہشات جائز